अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ लाइबा और आज मैं आपके साथ अपनी लाइफ की एक स्टोरी शेयर करूँगी जो आप सबके लिए भी उम्मीद है कि बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगी। अगर आप उस पर अमल करेंगे तो आपके लिए भी फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, फुल वॉच कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, अपने मेन टॉपिक की तरफ कि आज का हमारा टॉपिक क्या है। तो आज का हमारा टॉपिक ये है कि 100 रुपये से करोड़पति बंदा कैसे बन सकता है। आप लोग भी थंबनेल देख के सोच तो रहे होंगे कि ऐसा कैसे पॉसिबल है। तो ऐसा पॉसिबल है। अगर आपका अपने खुदा पे यकीन है तो आप इसको अचीव कर सकते हो। अगर आपकी कोशिश है तो आप इसको अचीव कर सकते हो। तो 100 रुपये से करोड़पति होने की वजह क्या है, कैसे हम हो सकते हैं। आप सब मतलब यही सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे है। तो ये ऐसे है कि मैं एकेडमी में टीचर थी, जॉब करती थी एज अ टीचर। तो मैं एकेडमी जा रही थी तो रास्ते में मुझे एक साहिल मिला। उसने सदा की कि मुझे अल्लाह के नाम पे कुछ दो। तो अब मेरे पास था 200, बस ओनली 200 था और मैंने उसमें से आने जाने का किराया वगैरह भी लगाना था। और मतलब मेरे पास पैसे थोड़े थे। बात करने का मकसद ये है कि मेरे पास पैसे थोड़े थे कि आप बाहर जाते हैं तो आप अपने पास पैसे कुछ एक्स्ट्रा रखते हैं कि कोई भी मतलब ज़रूरत के टाइम ज़रूरत पेश आए तो हम उसे मतलब पूरा कर सकें। तो मैंने भी ऐसे अपने पास 200 रखा हुआ था। तो मैंने सोचा कि चलो जो होगा देखी जाएगी। मैंने ना उसको 100 रुपीज़ दे दिए। तो मैं एकेडमी आ गई। एकेडमी आई तो आगे ना उन्होंने बच्चों के लिए ना छोटी सी पार्टी अरेंज की हुई थी। और मैं जब रास्ते में आ रही तो मैं ये भी सोच रही थी कि अगर मतलब मुझे कोई ज़रूरत पेश आ गई या मेरे से किसी ने मांग लिए तो मैं कहाँ से दूँगी। मतलब काफ़ी गिल्टी फील होता है ना जब अगर कोई आपसे कोई चीज़ मांगे एट अ टाइम तो आपके पास कुछ भी ना हो। तो बहुत ही शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। तो फिर बंदा गिल्टी फील करता है। तो मैं यही सोच रही थी और इसी टेंशन में थी कि बस आज मुझसे कोई कोई चीज़ ना मांगे। तो मेरे पास पैसे नहीं थे। तो उसके बाद ना मैं एकेडमी गई तो आगे तो उन्होंने ना मतलब हम सब ने ना काफ़ी इंजॉय किया। पार्टी में बच्चों के साथ काफ़ी मज़ा आया। काफ़ी हमने इंजॉय किया। काफ़ी गेम्स थी। मेन्यू भी खासा अच्छा था। और मैं ना चुप करके ना एक साइड पे बैठी रही कि मतलब मेरे से कोई कुछ मांग ना ले, क्योंकि काफ़ी बच्चे ऐसे मौक़ों पे ना मतलब फरमाइश करते हैं कि जी हमें इनाम चाहिए या हमें कुछ लेना है। तो मैं ना चुप करके बैठी थी तो सारे टीचर्स मतलब बच्चों के साथ लगे हुए थे इंजॉय में। तो मुझे ना टीचर कहते एक सर बोलते हैं कि आप ना हमें कोई शेर सुनाएं। तो मैं अब सोच में पड़ी कि मैं अब उनको कौन सा शेर सुनाऊं। तो मैंने कहा कि सर मुझे शेर नहीं आते। तो मैंने बोला कि सर मुझे शेर तो नहीं आता, तो मैं आपको ना नात सुना देती हूँ। तो उन्होंने कहा जी ठीक है, आप जो आपका दिल करता है वो सुना दें। तो मैंने ना उनको नात सुनाई। नात सुनाई तो सब ने क्लैप किया, पसंद किया नात को। तो उसके बाद उन्होंने ना जो हमारे हेड थे एकेडमी के, उन्होंने ना मुझे प्राइज़ में ना 1000 रुपीज़ दिए। यकीन माने मैं इतनी खुश हुई कि वाकई अल्लाह पाक सही फरमाते हैं, इरशाद फरमाते हैं कि आप मेरी राह में ख़र्च करो तो आपके वहम गुमान में भी नहीं होगा जहाँ से मैं आपको अता करूँगा। तो उन्होंने मुझे 1000 दिया तो मेरे माइंड में फ़ौरन से वही बात आई कि मैंने खुदा की राह में ख़र्च किया और उन्होंने वापस मुझे डबल ट्रिपल करके मुझे मतलब वापस किया। तो ये करोड़पति से कम नहीं है। अगर सोचा जाए ना तो ये करोड़पति बनने से कम नहीं है। तो खैर मैंने 1000 लिया उनसे। तो सारे काफ़ी खुश थे। चले हमारा फंक्शन अच्छे तरीके से मतलब फिनिश हो गया। तो उसके बाद मुझे ना थोड़े दिन बाद ना मुझे वो सैलरी मिली। तो सैलरी में अब मेरे पास सारे 1000 वाले थे। तो मैं ना एकेडमी से छुट्टी हुई तो हम वापस जा रहे थे। तो वही साल दोबारा मिला।
جس کو میں نے پہلے مطلب 100 دیا تھا، وہی سائلہ دوبارہ مجھے ملا، اور اس نے پھر وہی بات کی کہ مجھے اللہ کی راہ پہ دو، اللہ پاک آپ کو دے گا۔ تو میں نے اب سوچا کہ میرے پاس تو سارے ہزار والے ہیں، تو میں اب اس کو 1000 ہی دے دوں۔ تو میں نے اس کو کہا اللہ بھلا کرے۔ خیر وہ تو چلا گیا۔ میں گھر گئی تو مطلب ابھی راستے میں ہی تھی، گھر نہیں تھی ابھی میں پہنچی، میں راستے میں ہی تھی۔ تو میرے نا مطلب میں نے رکشے والوں کو کرایہ دیا اترتے وقت، تو میرے پیسے کہیں ادھر مطلب گر گئے، گم ہو گئے۔ گھر گئی تو میں نے نا مطلب نکال کے نا پیسے، سیلری جو تھی اپنی وہ اپنی مما کو دینے لگی۔ تو جب میں نے دیکھا تو بیگ میں پیسے ہی نہیں۔ میں اتنی پریشان کہ میری مطلب 1 منتھ کی میری اتنی محنت ہے، تو محنت کے مطلب پیسے میں نے کمائے ہیں، اپنی محنت کے جو میں نے کی ہے، اور اب وہ کہاں گئے۔ کافی میں افسردہ ہوئی۔ تو میں بیٹھی ایسے ہی، گھر والوں کو بتایا کہ جی پیسے نہیں ہیں، پیسے گم ہو گئے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، پھر صحیح، نیکسٹ ٹائم دھیان رکھنا۔ تو اس کے بعد میں نے بیٹھی گہری سوچ میں تھی کافی، کہ میں نے اس دن مطلب میرے دماغ میں پھر وہی بات آئی کہ میں نے اس دن خدا کی راہ میں 100 روپیہ دیا تھا، اور اس کے بدلے اس نے مجھے 1000 دیا تھا، اور آج میں نے 1000 نہیں دیا تو اس 1000 کے بدلے میرے سارے ہی چلے گئے۔ تو اگر سوچا جائے نا تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ تو میں آپ سب کو یہی ایڈوائس دوں گی کہ خدا کی راہ میں جتنا ہو سکے آپ خرچ کیا کریں۔ جو بھی سائل آپ کے دروازے پہ آئے یا آپ کہیں باہر جائیں، تو اگر آپ کو لگے کہ یہ صاحب حیثیت ہے، مطلب پیسے لینے کا حقدار ہے، تو آپ اس کو دیں، کسی سائل کو خالی نہ جانے دیں۔ یہ بے شک آپ 10 روپے دے دیں، 20 دے دیں، 50 دے دیں، ضروری تو نہیں کہ آپ سب کو ہی 100 دیں۔ اللہ پاک فرماتا ہے کہ آپ کے پاس جتنے بھی ہیں آپ اتنے دو۔ یہ میں مطلب وہ آپ سے زیادہ نہیں مانگتا، وہ اس نے آپ کو یہی کہا ہوا ہے کہ اگر آپ کے پاس 1 روپیہ بھی ہے نا، تو آپ وہ بھی میری راہ میں خرچ کرو، میں اس کے بدلے میں آپ کو 2 گنا 4 گنا زیادہ دوں گا۔ تو آپ سے میں یہی گزارش کروں گی کہ آپ اپنی پے میں سے یا اپنے گھر کے اخراجات میں سے آپ مطلب تھوڑے پیسے نکال لیا کریں، کہ مطلب اس نیت سے نکالا کریں کہ ہم نے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے ہیں۔ آپ کوئی چیز پکا کے بانٹ دیں، آپ کوئی باہر سے لا کے بانٹ دیں چیز، مطلب ریڈی میڈ چیز کوئی لا کے بانٹ دیں، یا آپ مسجد میں پیسے ڈال دیں، یا آپ سائل کو دے دیں۔ تو فرینڈز امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ میں آئی ہوگی، میں آپ سے کیا کہنا چاہ رہی ہوں۔ میری اس ساری سٹوری کا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ آپ اللہ کی راہ میں خرچ کیا کریں، وہ آپ کو 4 گنا مطلب زیادہ واپس کرتا ہے، اور نیکیاں علیحدہ، ثواب علیحدہ سے آپ کما لیتے ہیں۔ تو کوئی بات نہیں، اگر آپ اپنے پیسوں میں سے کوئی 10-5 کسی کو دے دیں گے، یا کوئی چیز بنا کے بانٹ دیں گے، یا منگوا کے بانٹ دیں گے، تو اس سے میرے خیال میں تو کوئی خاصا فرق نہیں پڑتا۔ تو پلیز آپ میری اس بات، اگر ہم خدا کی راہ میں خرچ کریں گے تو ہمیں 4 گنا زیادہ ملے گا۔ تو اگر یقین ہے نا آپ کو، اگر آپ کا یقین ہے تو آپ کو ضرور ملے گا، اور اگر آپ ڈاؤٹ میں رہیں گے تو پھر نہیں ملے گا۔ اگر آپ یہی سوچ مائنڈ میں رکھیں گے نا کہ ہم یہ 10 روپے خدا کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں تو ہمیں 50 واپس ملیں گے، تو وہ ضرور ملیں گے اگر آپ کا یقین ہوگا۔ تو وہ کہتے ہیں نا یہ کہ پیر کامل نہیں ہوتا ہے، یقین کامل ہوتا ہے۔ تو اس میں بھی ایسے ہی ہے کہ یقین کامل ہونا چاہیے، تو آپ کا کام ضرور ہوگا۔ تو پلیز آپ اس کو ضرور آزمائیے گا، اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ اللہ پاک نے آپ کو کتنا واپس عطا کیا۔ تو ٹھیک ہے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔